हेलो, कैसे हैं आप सब लोग? अच्छा 90% लोग जो बाहर से स्टडी करने का सोच रहे होते हैं, वो या तो यूएसए, यूरोप या फिर ऑस्ट्रेलिया में अप्लाई करते हैं। और उसकी जस्टिफाइड रीज़न भी है, बिकॉज़ इन मुल्कों में जो जो क्वालिटी ऑफ एजुकेशन है, वो काफ़ी अच्छी है। इसके अलावा एजुकेशन कंप्लीट करने के बाद अगर आप को जॉब मिल जाती है और उसके बाद इमिग्रेशन भी मिल जाती है, तो उससे अच्छी क्या चीज़ हो सकती है? क्योंकि इन कंट्रीज़ में जो अपॉर्च्युनिटीज़ हैं वो कंपैरेटिवली बहुत बेहतर हैं। लेकिन यहाँ पे 2 प्रॉब्लम्स हैं। पहली तो ये कि अगर आप स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई कर रहे हैं या किसी बड़ी हाई रैंकिंग यूनिवर्सिटी में एडमिशन के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो कॉम्पिटिशन बहुत ज़्यादा होता है। क्योंकि ऑब्वियसली पूरी दुनिया से लोग इन मुल्कों में अप्लाई कर रहे होते हैं। मिसाल के तौर पे अगर आप फुलब्राइट की एग्ज़ाम्पल ले लें, सिर्फ़ पाकिस्तान में और इंडिया में ही कई हज़ार लोग अप्लाई करते हैं, उनमें से तकरीबन शायद पाकिस्तान में तो 150 लोग सेलेक्ट होते हैं तकरीबन हर साल और इंडिया में भी शायद इतने ही होते होंगे। इसके अलावा जो दूसरी स्कॉलरशिप्स हैं जो इंटरनेशनल हैं जैसे इरास्मस मंडस, इसमें पूरी दुनिया से लोग अप्लाई कर रहे होते हैं, तो कॉम्पिटिशन और भी ज़्यादा हो जाता है। जो दूसरी हर्डल इन मुल्कों में अप्लाई करने की है, वो ये है कि फ्री एजुकेशन, जॉब सर्च वीज़ा और इमिग्रेशन। या तो बहुत सारे मुल्क जो हैं वो इनको ऑलरेडी ख़त्म कर चुके हैं, जैसे यूके और यूरोप के बहुत सारे मुल्क, इसके अलावा स्कैंडिनेवियन कंट्रीज़ जो हैं, या फिर ऐसा करने का सोच रहे हैं, जैसे कि यूएसए, ऑस्ट्रेलिया, जर्मनी। तो फ्यूचर में जो पॉलिसीज़ हैं, जो अभी तक नज़र आ रहा है, वो और ज़्यादा टफ़ हो जाएँगी। इस वजह से जब आप अप्लाई कर रहे होते हैं इन वेस्टर्न कंट्रीज़ में, तो आई वुड रिकमेंड, जैसा कि मैं अपनी पिछली वीडियोज़ में भी करता रहा हूँ, कि आप ज़्यादा से ज़्यादा स्कॉलरशिप्स में अप्लाई करें और अपनी जो ऑप्शंस हैं उनको ओपन रखें। उसी सिलसिले में एक बैकअप ऑप्शन के तौर पे आज हम बात करेंगे सऊदी अरेबिया, जहाँ आप स्टडी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। मैंने खुद भी पर्सनली 2 यूनिवर्सिटीज़ में अप्लाई किया था सऊदी अरब में। एक तो किंग अब्दुल्ला यूनिवर्सिटी ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी, जिसको कास्ट बोलते हैं, और दूसरी किंग फहद यूनिवर्सिटी ऑफ पेट्रोलियम एंड मिनरल्स, KFUPM। अप्लाई करने का प्रोसीजर बहुत आसान सा है, कोई ज़्यादा टाइम नहीं लगता। जो स्कॉलरशिप है उसके चांसेस भी काफ़ी अच्छे हैं। मुझे इन दोनों यूनिवर्सिटी में स्कॉलरशिप मिल गया था। अगर आप मेरी प्रोफाइल चेक करना चाहते हैं तो ये वीडियो ज़रूर देखिएगा। अच्छा, सऊदी अरब के अलावा भी कई सारी बैकअप ऑप्शन हैं जिनके बारे में हम किसी और वीडियो में बात करेंगे, लेकिन इनमें मेनली चाइना, सिंगापुर, मलेशिया और इसके अलावा कौन-सा था? कोरिया में आप अप्लाई कर सकते हैं। तो आज हम बात करेंगे सऊदी अरेबिया में अप्लाई करने की। अच्छा, सऊदी अरब में अप्लाई करने के 2 बड़े फ़ायदे हैं। पहला तो ये कि जो स्कॉलरशिप्स हैं वो बहुत जेनरस हैं पूरे सऊदी अरब में। किसी भी यूनिवर्सिटी में अगर आप एज़ अ फुल टाइम स्टूडेंट एक्सेप्ट हो जाते हैं, तो आपको स्कॉलरशिप भी नॉर्मली मिल जाएगा। उस स्कॉलरशिप में क्या इंक्लूड होता है? आपकी ट्यूशन फ़ीस, मेडिकल एक्सपेंसेस, हाउसिंग, इसके अलावा आपको मंथली स्टाइपेंड भी मिलता है और कुछ स्कॉलरशिप के केसेस में आपको एयर टिकट और जो रिलोकेशन अलाउंस है वो भी मिल जाता है। तो स्कॉलरशिप काफ़ी हैंडसम होती है। जो मंथली स्टाइपेंड है वो 20,000 से $30,000 पर ईयर तक वेरी करता है। और इसके अलावा नंबर ऑफ स्कॉलरशिप जो हैं वो भी काफ़ी ज़्यादा हैं। दूसरी बड़ी वजह जो सऊदी अरब में अब पढ़ने का फ़ायदा है वो ये है कि obviously Saudi Arabia is a rich country and they're investing a lot in their universities. उसकी इंडिकेशन आपको मिल जाएगी अगर आप पिछले पिछले 15 से 20 साल में जो यूनिवर्सिटी रैंकिंग जो है सऊदी अरब यूनिवर्सिटीज़ की, उसका ट्रेंड देखें तो वो ऊपर की तरफ जा रहा है। उसकी वजह ये है कि रिसर्च में काफ़ी इन्वेस्ट कर रहे हैं और फैकल्टी में। अगर फैकल्टी देखेंगे ज़्यादातर सऊदी अरब की यूनिवर्सिटी की, तो आप को लोग जो हैं वो यूएसए की टॉप रैंकिंग यूनिवर्सिटी से पढ़े हुए मिलेंगे। अच्छा, मैंने तो 2 यूनिवर्सिटी में अप्लाई किया था, KFUPM और कास्ट। ये जो दोनों यूनिवर्सिटीज़ हैं, ये जिन सब्जेक्ट्स को कवर करती हैं उनमें ज़्यादातर साइंस सब्जेक्ट्स हैं, जिनमें केमिकल इंजीनियरिंग, फिज़िक्स, मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल, कंप्यूटर साइंस और इसके अलावा बिज़नेस एंड अकाउंटिंग के जो एरियाज़ हैं वो इंक्लूड हैं।
اچھا میں اس ویڈیو میں انہیں 2 یونیورسٹیز کی مینلی بات کروں گا۔ اگر آپ کسی دوسرے سبجیکٹ میں انٹرسٹڈ ہیں تو آپ جیسا کہ ہیومینٹیز یا میڈیسن ہے تو اس کے لیے آپ دوسری یونیورسٹیز کو دیکھ سکتے ہیں جیسے کنگ ساؤتھ اور کنگ عبدالعزیز یونیورسٹیز جو ہیں یہ دونوں میڈیسن میں کافی اچھی مانی جاتی ہیں۔ جو کاسٹ ہے اور کے ایف یو پی ایم یہ دونوں یونیورسٹیز جو ہیں یہ پیٹرولیم انجینئرنگ میں کافی ہائی رینک کرتی ہیں۔ جو کاسٹ ہے وہ اراؤنڈ ان ٹاپ 50 ہے پیٹرولیم انجینئرنگ میں، اور جو کے ایف یو پی ایم ہے وہ ٹاپ 10 میں آتی ہے پیٹرولیم انجینئرنگ میں۔ اس کے علاوہ دوسرے سبجیکٹس میں بھی یہ دونوں یونیورسٹیز جو ہیں وہ یہ ٹاپ 100 یا 150 کیو ایس رینکنگ میں آ جاتی ہیں۔ اب بات کر لیتے ہیں کہ آپ کو کون سے ڈاکیومنٹ چاہیے ان یونیورسٹی میں اپلائی کرنے کے لیے۔ تو وہی ڈاکیومنٹ چاہیے جو نارملی چاہیے ہوتے ہیں کسی بھی دوسری یونیورسٹی میں اپلائی کرنے کے لیے۔ اس میں آپ کے پاس سی وی، ٹرانسکرپٹ، اسٹیٹمنٹ آف پرپز یا موٹیویشن لیٹر، 3 ریکمنڈیشن لیٹرز۔ اس کے علاوہ ایک بہت امپورٹنٹ چیز ہے جس کے بغیر شاید آپ کو کسی بھی سعودی عرب یونیورسٹی میں ایڈمیشن نہ ملے، وہ یہ ہے کہ آپ کو اس ویڈیو کو لائک کرنا پڑے گا اور چینل کو سبسکرائب کرنا پڑے گا۔ اگر نہیں کریں گے تو پھر مشکل ہو جائے گا ایڈمیشن۔ سو پلیز تھینک یو۔ اس کے علاوہ انگلش پروفیشنسی، اس میں یہاں پہ آئٹس اور ٹوفل دونوں ایکسیپٹیبل ہیں۔ آئٹس میں نارملی 70 to 79 آئی بلیو منیمم مارکس آپ کے ہونے چاہیے۔ آپ کنفرم کر لیجیے گا ایڈمیشن ویب پیج سے۔ جو آئٹس ہے اس کے لیے 6 to 6.5 جو ہے وہ ایکسیپٹیبل ہوتا ہے۔ اچھا اب جی آر ای کی بات کر لیتے ہیں۔ جو جی آر ای ہے وہ کے ایف یو پی ایم جو ہے وہاں پہ ریکوائرڈ ہے۔ اگر آپ کے پاس جی آر ای نہیں بھی ہے تو آپ اپلائی کر سکتے ہیں، آپ کو ایڈمیشن بھی مل سکتا ہے، لیکن اسٹڈی شروع کرنے سے پہلے آپ کو جی آر ای اٹیمپٹ کرنا پڑے گا۔ جو کاسٹ ہے ان کے ویب پیج پہ لکھا ہے کہ جو جی آر ای ہے وہ آپشنل ہے، ریکوائرڈ نہیں ہے، تو اس کے بغیر بھی ایڈمیشن مل جائے گا، لیکن آئی ہائیلی ریکمینڈ کہ آپ جی آر ای کریں، اس سے آپ کے ایڈمیشن کے چانسز بہت زیادہ ہو جاتے ہیں۔ جو جی آر ای کا منیمم اسکور ہے وہ آپ کا کوانٹ کا جو ہے وہ اراؤنڈ 155 تک ہوگا تو وہ ایکسیپٹیبل ہے۔ اگر آپ ایم بی اے کے لیے اپلائی کر رہے ہیں تو آپ کو جی آر ای نہیں چاہیے، آپ کو جی میٹ دینا پڑے گا، تو یہ چیز ذہن میں رکھیے گا۔ اگر آپ ڈیڈ لائنس کی بات کریں، جو کاسٹ ہے اس کا مینلی رولنگ بیسڈ ایڈمیشن ہوتا ہے۔ ان کے ایڈمیشن اکتوبر میں شروع ہو جاتے ہیں، اس کے بعد ڈفرینٹ کٹ آف ڈیٹس ہیں جن میں آپ اپلائی کر سکتے ہیں اپ ٹل فیبرری۔ اگر آپ فیبرری کے بعد بھی اپلائی کریں گے تو آپ کو ایڈمیشن مل سکتا ہے، لیکن اٹس سارٹ آف فرسٹ کم فرسٹ سرو بیسس پہ ہوتا ہے، تو جتنی جلدی آپ اپلائی کریں گے اتنے آپ کے چانسز زیادہ ہیں ٹو گیٹ ایڈمیشن۔ جو کے ایف یو پی ایم ہے یہاں پہ 2 ڈیڈ لائنز ہیں اپلائی کرنے کی۔ آپ فال سیمسٹر میں اور اسپرنگ سیمسٹر میں اپلائی کر سکتے ہیں۔ فال سیمسٹر کے لیے آپ کو اپلائی کرنا پڑے گا، جو ڈیڈ لائن ہے وہ ہوگی تقریباً فیبرری کے اراؤنڈ، اور جو اسپرنگ سیمسٹر ہے اس کے لیے ڈیڈ لائن ہوگی اراؤنڈ سپٹمبر۔ جو کے ایف یو پی ایم ہے، ایکچولی میں اپنی پرانی ای میلز دیکھ رہا تھا 7-8 سال پرانی، تو مجھے ان کا ایک ایڈمیشن لیٹر مل گیا، تو وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کر لیتا ہوں۔ تو میں نے اپلائی کیا تھا فل ٹائم ماسٹرس کے لیے، جس کا ایڈمیشن مجھے مل گیا تھا۔ تو یہ لیٹر انہوں نے دیا تھا ود ایکسپلینیشن آف بینیفٹس، منتھلی اسٹائپنڈ 890 which is okay, air ticket one time upon departure from his country and a round trip from Saudi Arabia to his country of origin and return to Saudi Arabia once every year. That's good. Free on campus accommodation، تو accommodation کا کوئی خرچہ نہیں ہے، ٹیکسٹ بکس کا بھی کوئی خرچہ نہیں ہے، subsidized meals، that's good. Basic medical is free and actually you can look for a part-time job as well, which is great. تو کافی ہینڈسم اسکالرشپ ہے I would say, especially considering آپ ماسٹر میں اپلائی کر رہے ہیں۔ آپ ایک چیز ذہن میں رکھیے گا کہ اگر آپ پی ایچ ڈی میں جا رہے ہیں تو آپ کو لیکچرشپ جو ہے وہ بھی مل سکتی ہے، اور اس میں آپ کی جو obviously جب آپ جاب کریں گے تو آپ کی جو اسٹائپنڈ تو نہیں رہے گا، اسکالرشپ تو نہیں رہے گی، فیلوشپ بن جائے گی، تو آپ کو آپ کی پے بھی جو ہے وہ اس اماؤنٹ سے زیادہ ہی ملے گی۔ اس کے علاوہ جو ایکسپیکٹیشنز ہیں وہ یو ہیو ٹو بی اے فل ٹائم اسٹوڈنٹ۔ اگر آپ سعودی عربیہ میں اسکالرشپ کے لیے
لینا چاہ رہے ہیں تو پارٹ ٹائم کے ساتھ آپ اسکالرشپ نہیں لے سکتے. یو ہیو ٹو بی اے فل ٹائم اسٹوڈنٹ اور منیمم جی پی آف 3 آپ کو مینٹین کرنی پڑے گی وچ از فائن. آئی ڈونٹ تھنک اٹس ریلی بگ ڈیل. یہ تھا سب کچھ جو مجھے پتا تھا سعودی عرب میں اپلائی کرنے کے لیے. اگر آپ کو کوئی بھی کویشچن ہو یا کامنٹ ہو تو کامنٹ میں لکھ دیجیے گا. I will try my best to answer. Good luck and see you next time in next video. Bye.